क्योंकि ज़्यादातर आप लोग वही दो तीन कलाम सुनते हैं यूट्यूब के अंदर, और यूट्यूब वाले भी वही जो फेमस कलाम है उसी को अपलोड किया करते हैं, दूसरे कलाम को अपलोड नहीं करते। तो क्या काफ़ी लोग भी यही कहते हैं कि भाई इनके पास दो तीन ही कलाम है, है? लेकिन आप लोग भी दूसरे कलाम भी सुनेंगे इंशाल्लाह आज। सुभान कहें सुभान अल्लाह। बात याद रखें कि नाबीना आसिक हैं शायर, कलाम को लिखने वाले, बहुत सारे कलाम लिखे हैं, हर कलाम के अंदर अपनी आँखों का इजहार करते हैं। जो आपने सुना होगा अब तो बस एक ही धुन है, हाय हाय हाय, उसी का लिखा हुआ ये कलाम है। मुल्क पाकिस्तान से रहने वाले हैं, बड़ी उम्मीद करते हैं, बड़े ख्वाहिश करते हैं कि मैं सरकार की बारगाह में जाऊँ। फरमाते हैं मैं लब को सांस लगी हूँ, मैं लब को सांस लगी हूँ, सही हो की बारगाह में जाऊं। आखिर बुलावा आ गया, आ गए मदीने पाक, खड़े हैं रस्ते में। ये बात याद रखनी है कि आंखों से नाबीना है। आ गए मदीने पाक में, खड़े हैं रस्ते में, किसी ने देखा पूछा कि जनाब आप रस्ते पे क्यों खड़े हैं, इतनी दूर से आए तो हुजूर की बारगाह में हाजिरी लगाए। इकबाल अजीम फरमाते मैं किसी का इंतजार कर रहा हूँ कि कोई आंख वाला आए मेरा हाथ पकड़ के हुजूर की बारगाह में। शायर अपने अंदाज से यूं फरमाते हैं कोई तो आंख आंख रास्ते पर, तैबा के रास्ते पर मैं मुंतज़िर खड़ा हूँ, तैबा के रास्ते पर गो। जो समझो बोले सुभान अल्लाह। इंतजार करते करते थक गए, सोच रहे थे कि कोई बंदा निकले हाथ पकड़ के मुझे हुजूर की बारगाह में ले जाए, लेकिन कोई गुजरा ही नहीं। इंतजार करते करते थक गए, थक गए इंतजार करते करते, आखिर में खुद ही चलने लगे, चलने लगे चलने लगे, चलते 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 आखिर हुजूर की बारगाह में पहुंच गए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और फरमाते हैं ये रोशनी से क्या गए, अरे ये रोशनी से क्या गए, खुशबू
سایہ میں چلتے چلتے سایہ میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا ہو سایہ میں چلتے چلتے کہتے ہیں کہ میں آخر پہنچی گیا حضور کی بارگاہ میں ماشاءاللہ اور پھر بات کرتے ہیں تعلقات والی جیسے یہ کہنا تو نہیں چاہیے لیکن یہ فخر والی بات ہوتی ہے اللہ آصف بھائی جو ہے نا آصف بھائی کو ہندوستان میں کم جانتے ہیں بغداد میں زیادہ پہچان ہے بغداد شریف کے گوسے پاک کے گھر والے جانتے ہیں اور بچہ جانتا ہے آصف بھائی کو تو ایسے اقبال عظیم فرماتے ہیں اگر ہمارا تعلق کسی بڑے کوئی ڈاکٹر ہے کوئی کمشنر ہے کوئی ایڈوکیٹ ہے ان سے ہمارا تعلق ہوتا ہے تو ہمیں بڑا فخر ہوتا ہے اگر ہمارا تعلق مفتی صاحب سے بھی ہے تو ہمیں کچھ مسئلہ وغیرہ لینا ہے تو ہم مفتی صاحب سے لے سکتے ہیں نا بڑے فخر والی بات ہوتی ہے نا اقبال عظیم فرماتے سنو تیبا سب بھکاری پہچان دے مجھ کو خبر نہیں تھی مجھ کو خبر نہیں تھی میں اس کا دل بڑا اور ہم نے بزرگوں سے سنا ہے کہ جیسے بڑی بڑی بارگاہوں میں جاؤ نا تو کم نہ مانگا کرو بڑی بارگاہ میں بڑا ہی مانگا کرو سبحان اللہ ویسے ہی اقبال عظیم فرماتے ہیں جو کچھ بھی مانگنا ہو تو ان کے در سے مانگو کیوں کیونکہ وہ در بہت بڑا ہے وہ در بہت بڑا ہے ہاں اس در کا میں گدا ہوں وہ در بہت بڑا گڑا گئے وہ در بہت بڑا گئے اس در کا میں گدا کہتے ہیں آخر میں مکمل حاضری لگا کر اب واپسی ہو چکی اپنے وطن اپنے ملک میں اپنے گھر میں آ چکے ہیں اور کچھ دن بتنے کے بعد فرماتے ہیں اقبال عظیم ایک بار مجھ کو ابھی محسوس ہو رہا ہے کہ روزے کے سامنے ہوں روزے کے سامنے ہوں اور نعت پڑ رہا ہوں روزے کے سامنے سا
زندگی کو کہیں سبحان اللہ کہیں سبحان اللہ کہیں سبحان اللہ کہیں